प्यारे दोस्तों, आज हम एक ऐसी रूहानी शख्सियत का जिक्र करने जा रहे हैं जो दुनिया में रहने वाले हर सच्चे मुसलमान के दिल में रहती है। जी हाँ, आज हम जिक्र करने जा रहे हैं शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की। इनकी ज़िंदगी पर आज एक मुख्तसर नज़र डालेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा और आप देख रहे हैं चौराही वॉइस। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। बिना वक्त ज़ाया किए चलते हैं वीडियो की जानब। हज़रत शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की वलादत बासआदत यकम रमज़ानुल मुबारक 471 हिजरी ब मुताबिक 1078 ईस्वी में ईरान के शुमाली इलाके जिलान में हुई। इस निस्बत से आप रहमतुल्लाह अलैह को जिलानी कहा जाता है। आप रहमतुल्लाह अलैह का इस्मे गरामी अब्दुल कादर और लक़ब महियुद्दीन था, जबकि बाद में दुनिया ने आपको गौसुल आज़म के लक़ब से याद किया। प्यारे दोस्तों, आप रहमतुल्लाह अलैह का नसब मुबारक वालिद की तरफ से हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और वालदा की तरफ से हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मिलता है। यूं आप हसनी और हसैनी दोनों अनवार के जामे थे। प्यारे दोस्तों, आप रहमतुल्लाह अलैह के बुजुर्गवार शेख अबू सालेह नहायत जाहिद आबिद और साले शख्स थे। आप रहमतुल्लाह अलैह का शुमार उस इलाके के बुजुर्गों में होता था और वालदा माजदा सईदा फातिमा बिनते अब्दुल्ला समाई उम्मुल खैर के लक़ब से मशहूर था, जो नहायत परहेजगार खतून थी और हमेशा तिलावत कुरान और ज़िक्र में मशगूल रहती थी। प्यारे दोस्तों, आप रहमतुल्लाह अलैह के वालिद और वालदा का पहली दफ़ा मिलने का वाक़या मुख्तसर कुछ यूँ है। एक दिन अबू सालेह रहमतुल्लाह अलैह एक दरिया के किनारे जा रहे थे। उन्होंने दरिया में एक सेब आते देखा और इसे दरिया से निकाल के खा लिया। फिर सोचा कि पता नहीं किसका था और कहां से आया है। अल्लाह तबारक व तआला का खौफ दिल में महसूस किया तो दरिया जिस तरफ से आ रहा था इस तरफ चलने लगे। आखिरकार प्यारे दोस्तों, दरिया के किनारे एक बाग देखा। करीब गए तो मालूम हुआ जो सेब खाया था वो इसी बाग का था। फिर अबू सालेह रहमतुल्लाह अलैह उस बाग के मालिक से मिले और माफ़ी मांगी, लेकिन बाग वाले बुजुर्ग भी एक नेक शख्स थे। वो समझ गए ये लड़का कोई आम नहीं हो सकता जो एक सेब की माफ़ी मांगने चला आया। प्यारे दोस्तों, मालिक ने कहा मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा, लेकिन मेरी दो शर्तें हैं। अबू सालेह रहमतुल्लाह अलैह फौरन मान गए और शर्तें पूछी। प्यारे दोस्तों, रवायत में आता है कि बाग के मालिक की पहली शर्त थी कि अबू सालेह रहमतुल्लाह अलैह इस बाग की देखभाल करेगा। रवायत के मुताबिक 8 साल आता है और कुछ और दूसरी रवायतों में 1 माह या फिर 12 साल भी आता है। पहली शर्त पूरी हो गई तो दूसरी बताई जाएगी। फिर 8 साल अबू सालेह रहमतुल्लाह अलैह ने बाग की देखभाल की। वक़्त गुजर गया तो अबू सालेह रहमतुल्लाह अलैह ने दूसरी शर्त पूछी तो बाग के मालिक ने कहा मेरी एक बेटी है जो एक तरह से अंधी, लंगड़ी और बहरी है। तुम इससे शादी करो तो मेरी तरफ से तुम्हें माफ़ी है। अबू सालेह रहमतुल्लाह अलैह ने माफ़ी के लिए फ़ौरन हाँ कर दी। निकाह के बाद जब आप बीवी के पास कमरे में गए तो देखा एक खूबसूरत लड़की है। आप फ़ौरन वापस पलटे तो लड़की बोली क्या आप मेरे खावंद हैं? रुकिए, आपका ये नाम है? जिसका मतलब था कि ये देख भी सकती है और आवाज़ भी आ रही है, यानी ये बोल भी सकती है और अपने पैरों पर खड़ी भी है, यानी ये लंगड़ी नहीं है। आप फौरन बाहर आए। बाहर दरवाज़ा पर बाग का मालिक खड़ा था। आपने हैरान होकर वो सब कह दिया जो आपने देखा था। बाग के मालिक ने कहा बेटा, आपने गलत समझा था। मैंने कहा था कि एक तरह से बेटा मैं झूठ नहीं बोल रहा था। मैंने लंगड़ी इसलिए कहा था कि आज तक वो चलकर किसी गैर महरम के घर नहीं गई। बहरी इसलिए कहा था कि किसी गैर महरम की आवाज़ इसके कानों में नहीं पड़ी।
اور سن، اندھی اس لیے کہا تھا کہ آج تک میری بیٹی نے کسی غیر محرم کو نہیں دیکھا۔ پیارے دوستو، جب والدین ایسے اعلیٰ کردار کے مالک ہوں تو پھر اولاد حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ جیسی کیوں نہ پیدا ہو۔ اللہ اکبر۔ پیارے دوستو، ایک مشہور روایت ہے کہ آپ کی پیدائش جب ہوئی تو رمضان المبارک کے احترام میں آپ دن کے وقت دودھ نہیں پیتے تھے۔ اس کی گواہی آپ رحمت اللہ علیہ کی والدہ نے دی کہ پورے رمضان میں آپ رحمت اللہ علیہ نے سحری اور افطاری کے وقت کے علاوہ دودھ نہیں پیا۔ یہ ان کی پیدائشی ولی ہونے کی نشانی تھی۔ پیارے دوستو، آپ رحمت اللہ علیہ کے والد محترم کچھ ہی عرصہ بعد خالق حقیقی سے جا ملے، یعنی آپ رحمت اللہ علیہ یتیم ہو گئے۔ پھر آپ رحمت اللہ علیہ کی والدہ نے آپ کی پرورش کی۔ پیارے دوستو، جب آپ رحمت اللہ علیہ کی عمر مبارک 18 برس کی ہوئی تو مزید دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے اپنی والدہ سے اجازت لے کر بغداد شریف چلے گئے۔ جانے سے پہلے آپ رحمت اللہ علیہ کی والدہ نے آپ کی قمیض میں 40 دینار سی دیے اور نصیحت کی کہ کسی صورت جھوٹ نہیں بولنا اور ہر حال میں سچ بولنا۔ پیارے دوستو، جب آپ رحمت اللہ علیہ کا قافلہ بغداد جا رہا تھا تو ڈاکوؤں نے حملہ کر دیا۔ انہوں نے سب کا مال لوٹ لیا۔ ایک ڈاکو نے آپ سے پوچھا، لڑکے تیرے پاس کیا ہے؟ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، میرے پاس 40 دینار ہیں جو والدہ نے میرے کپڑوں میں سی رکھے ہیں۔ ڈاکو حیران ہو کر آپ رحمت اللہ علیہ کو اپنے سردار کے پاس لے گئے۔ سردار نے پوچھا، تو نے یہ بات کیوں بتائی؟ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، میری ماں نے مجھے ہمیشہ سچ بولنے کی نصیحت فرمائی ہے۔ یہ سن کر سردار کانپ اٹھا، اس کی آنکھیں نم ہو گئی اور اس نے توبہ کر لی۔ باقی ڈاکو بھی اس کے ساتھ تائب ہو گئے اور لوٹا ہوا سارا سامان قافلے والوں کو واپس کر دیا۔ بغداد جا کر آپ رحمت اللہ علیہ نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی۔ بغداد اس وقت علم و عرفان کا مرکز تھا۔ آپ نے وہاں فقہ، حدیث، تفسیر اور عربی زبان کے بڑے بڑے علماء سے تعلیم حاصل کی۔ آپ نے نہ صرف ظاہر کے علوم میں کمال حاصل کیا بلکہ باطن کے علوم میں بھی اعلیٰ مقام پایا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے کئی سال جنگلوں، صحراؤں اور ویران جگہوں میں اللہ کی عبادت کی۔ کئی دن روزہ رکھتے اور کبھی ہفتوں تک کھانے کو کچھ نہ ملتا۔ مجاہدے کے بعد آپ رحمت اللہ علیہ کو اللہ نے حکم دیا کہ اب دین کی خدمت کے لیے ظاہر ہوں۔ آپ نے بغداد میں ایک مدرسے میں درس دینا شروع کیا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے حلقہ درس میں وقت کے ساتھ ساتھ ہزاروں کی تعداد میں لوگ آنے لگے، یہاں تک کہ مدرسہ میں جگہ کم پڑ جاتی۔ آپ کے بیانات نہایت پر اثر ہوتے۔ بڑے بڑے علماء، صوفیہ اور حکمران بھی آپ رحمت اللہ علیہ کی مجالس میں شامل ہوتے۔ آپ کی زبان سے نکلنے والے الفاظ دلوں میں اتر جاتے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی مجالس میں 3 چیزیں ہمیشہ نمایاں رہتی: اللہ پر کامل توکل، سچائی اور اخلاص، دنیا سے بے رغبتی اور آخرت کی یاد۔ پیارے دوستو، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے 11 ربیع الثانی 561 ہجری بمطابق 1166 عیسوی کو بغداد میں وصال فرمایا۔ وصال کے وقت آپ رحمت اللہ علیہ کے بیٹے اور شاگرد آپ کے ارد گرد تھے۔ روایت ہے کہ آپ رحمت اللہ علیہ نے کلمہ طیبہ بار بار پڑھا اور فرمایا، میرا یہ قدم ہر ولی اللہ کی گردن پر ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کو بغداد میں دفن کیا گیا۔ آج بھی آپ رحمت اللہ علیہ کا مزار دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے مرکز فیض ہے۔ لاکھوں زائرین ہر سال حاضر ہو کر روحانی سکون اور برکت حاصل کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ان اولیاء کرام کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔